बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक बराह रास्त पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, मुल्क की तारीख में पहली मरतबा सरबरा ISI DG ISI इंटर सर्विस इंटेलिजेंस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और DG ISPR भी उनके हमरा मौजूद थे। DG ISI नदीम अंजुम साहब, लेफ्टिनेंट जनरल, और DG ISPR लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार साहब ने जो अरशद शरीफ मरहूम की वफ़ात, साइफर साजिशी बयानिया से मुतल्लिक हक़ाइक़, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के इल्ज़ामात के हवाले से भरपूर अपना नुक्ता नज़र पेश किया, सवालात के जवाबात भी दिए। DG ISPR साहब का ये कहना था कि अरशद शरीफ साहब की जो मौत वाक़या हुई है, ये बिलाशुबा एक अंधोनाक वाक़या है और इसकी तह तक जाना चाहिए, तहकीकात होनी चाहिए। ये भी ज़रूर जानना चाहिए कि क्या वजह थी और किसने अरशद शरीफ साहब को पाकिस्तान छोड़ने पर राग़िब किया या उनको कहा कि वो पाकिस्तान से चले जाएं। साथ में उन्होंने कहा कि 5 अगस्त को खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला महमूद खान साहब की जानिब से, जो होम मिनिस्टर भी हैं खैबर पख्तूनख्वा के, वज़ीर दाखिला भी हैं, उनकी जानिब से थ्रेट अलर्ट भी जारी हुआ। वो थ्रेट अलर्ट ना तो वफाकी हुकूमत और ना ही जो हसास इदारे हैं, एजेंसीज़, उनके साथ शेयर किया गया। उन्होंने कहा कि इस हवाले से में अगर कोई इंटरनेशनल कोलैबोरेशन की भी ज़रूरत है तो वो भी होनी चाहिए। DG ISPR साहब ने इस मौके पर क्या कहा, हमने उनका एक मुंतखब हिस्सा आपके लिए चुना है, आइए पहले वो आपको सुन। कैसे और किसने KP गवर्नमेंट को ये इत्तला फराहम की। साथ में उन्होंने कहा कि जिस साइफर से मुतल्लिक एक मन घड़त बयानिया वो जोड़ा गया और उसकी तरवीज की गई। जैसे मैंने कहा कि फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान DG ISI साहब ने भी गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि फ़ौज ने फैसला किया है कि जो फ़ौज का आइनी किरदार है उस हद तक अपने आप को महदूद करेगी। उन्होंने कहा रवां साल मार्च तक बहुत प्रेशर था कि फ़ौज किरदार अदा करे, और लेकिन तहरीक अदम एतमाद में इमरान खान साहब की जानिब से प्रेशर के बावजूद कि इसको नाकाम बनाने में अपना हिस्सा डाला जाए। और ये भी उन्होंने कहा कि मुलाकात में गैर मुय्यना मुद्दत तक आर्मी चीफ को तौसीह देने की पेशकश भी की गई, और जब ये नहीं माना गया तो फिर न्यूट्रल्स और दीगर अलकाबात से नवाजा गया। DG ISI ने इस मौके पर क्या कहा वो भी हम आप। इतना बड़ा और खुला तजाद ठीक नहीं है। ये हमने ज़रबत तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और बड़ी फ्रैंक गुफ्तगू इसमें की गई, खुली गुफ्तगू हुई। इसका तजिया करेंगे, इसी सियाको सबाक के साथ हमने प्रोग्राम की नशिस्त को तरतीब दिया है। PTI के रहनुमाओं का रद्द-ए-अमल भी सामने आया है और असद उमर साहब जो उनके सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, इमरान खान साहब ने खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, लेकिन उनकी जो सेकंड टियर लीडरशिप है, शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब, फवाद चौधरी साहब, शीन मज़ारी साहबा ने की। असद उमर साहब का बयान मेरे सामने, उन्होंने कहा इदारे को इंतखाबात के लिए असर व रसूख इस्तेमाल करने को कहना गैर आइनी नहीं। खैर उनकी इंटरप्रिटेशन है, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है एक तजियाती नशिस्त का, हमने एनालिटिकल नशिस्त का एहतमाम किया है। रज़ा रूमी साहब ने, आप ज़रिए स्काइप हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं और मुल्की और गैर मुल्की मामलात पे गहरी नज़र रखते हैं, आपका बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब ने हमने पेशावर से वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया। ब्रिगेडियर साहब का तवील तजर्बा है, मुख्तलिफ पोस्टों पर रहे, पाक फ़ौज में भी और सेक्रेटरी होम भी रहे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के, आपका बहुत शुक्रिया। रज़ा रूमी साहब से मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। रज़ा, आपसे ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और हमने देखा इसमें बहुत सी बातें की गई, हमने तो कुछ मुंतखब हिस्से पब्लिक के साथ, PTV के व्यूअर्स के साथ शेयर किए। आप किस तरह देखते हैं इसका जो इम्पैक्ट है, आप समझते हैं वो पड़ेगा जो इमरान खान साहब का बयानिया है, चाहे वो साइफर के हवाले से है, चाहे वो न्यूट्रल्स के हवाले से है, चाहे वो अरशद शरीफ साहब की डेथ के हवाले से है, इसका कोई इम्पैक्ट आपको नजर आ रहा है जो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई? जी शुक्रिया एक बार दावत देने का। मेरे ख्याल से बिल्कुल इसका इम्पैक्ट तो होगा, लेकिन जैसे आपने अपने इब्तदाइये में कहा, ये अनप्रेसिडेंटेड एक लफ्ज होता है अंग्रेजी में, जी, यानी कि इससे पहले कोई नजीर नहीं मिलती कि DG ISI जो हैं उनको बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए पब्लिक से बराह रास्त गुफ्तगू करते हुए देखा, और वो भी सियासी अमूर के ऊपर। चूंकि इतने इल्जामात की बौछार पिछले 5-6 महीने में इमरान खान साहब ने की है अफवाज पाकिस्तान, ISI और उनके मुख्तलिफ अफसरान के ऊपर, नाम कभी X, कभी Y, कभी हैरी, पता नहीं क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं। तो आज इदारे का मेरे ख्याल से जो सब्र का पैमाना था वो लबरेज हो गया, और उन्होंने इसीलिए जो है डायरेक्टली मुखातिब होकर ये बहुत सी चीज़ों की वजाहत की है। जो सबसे अहम मैसेज जो उन्होंने दिया है, मेरे ख्याल से वो सभी को दिया है, सिर्फ इमरान खान साहब को नहीं, लेकिन इमरान साहब को इन पर्टिकुलर दिया है,
وہ یہ کہ ادارے نے یہ بالکل ٹاپ لیول پہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ کسی بھی سیاسی کانفلکٹ میں، کسی بھی سیاسی چکر میں وہ پارٹیزان نہیں بنیں گے۔ عمران خان صاحب کو لانے میں ادارے کے اوپر ہمیشہ بات کی جاتی ہے اور اس کے کچھ شواہد بھی ہیں، لیکن میرے خیال سے وہ اس پورے تجربے کی ناکامی کے بعد جو ہے اب یہ ایک کلیئر واضح پالیسی ڈیسیژن سامنے آیا ہے جی کہ وہ کسی بھی سیاسی شخص کو یا پارٹی کو وہ پریفرنس نہیں دیں گے۔ اور عمران خان صاحب کا مطالبہ جو رہا ہے پچھلے 5-6 مہینے میں، انہوں نے کہا کہ وہ نیک ہیں اور باقی بد ہیں اور نیکی کا ساتھ دیں نیوٹرلز جو ہیں، جی تو انہوں نے اس کو بھی رد کر دیا۔ یہ پیغام بھی دے دیا گیا کہ آپ جو مرضی کہتے رہیں، پروپیگنڈا کرتے رہیں، ہم نے وہ کام نہیں کرنا جس کی کہ آپ توقع کر رہے ہیں۔ اور یہ باتیں بھی کھل کر سامنے آ گئیں کہ آرمی چیف سے ملاقاتیں جو ہیں ان کی تصدیق بھی ہو گئی، جو ہم سن رہے تھے کہ عمران خان صاحب نے کی ہیں۔ جی اور یہ وہی آرمی چیف ہے جن کو دن کے وقت جو ہے ان کی پوری ٹیم اور وہ خود جو ہے طرح طرح کے القابات سے نوازتے ہیں، اور پھر رات کو جا کے انہی سے کہتے ہیں کہ جس طرح جلدی الیکشن کرا دو، ہمیں واپس لے آؤ اقتدار میں۔ تو یہ بھی ایک بڑا کلیئر ہو گیا ہے۔ ظاہری بات ہے اس کا اثر ہوگا، اور بہت سے پاکستان میں جو باشعور اور ذی شعور لوگ ہیں وہ تو اس اشارے کو سمجھ لیں گے، لیکن جو عمران خان صاحب کی اپنی سپورٹ بیس ہے، ٹھیک کور بیس ہے، جو ان کی شخصیت کے گرد گھومتی ہے، میرا نہیں خیال ان کو کچھ زیادہ اثر ہوگا، بلکہ وہ اس کو آلریڈی ایک وکٹری کے طور پر دیکھ رہے ہیں کہ دیکھو جی ہمارے خان صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کو بیک فٹ پہ کر دیا ہے۔ یہ وہی ٹھیک میں باتیں آپ کو کہہ رہا ہوں جو سوشل میڈیا پہ کہی جا رہی ہیں۔ ٹھیک ہے لیکن آپ دوسری نے جو اہم بات میرے جی جی خیال سے جی میں ایک جملہ، جی پلیز اور دوسری جو اہم بات سامنے آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ ادارہ بڑی کلیئرلی یہ کہہ رہا ہے کہ آپ یو این کو لے آئیے، آپ تحقیقات کروائیں۔ ارشد شریف صاحب کی جو ناگہانی موت ہوئی ہے، جو ان کا بہیمانہ قتل ہوا ہے، وہ جن لوگوں نے ان کو باہر بھیجا، جن لوگوں کی تحویل میں تھے، وہ ان سے سوالات کیے جائیں۔ انہوں نے کچھ اشارے بھی کر دیے، کل فیصل واڈا نے بھی اشارے کر دیے بالکل تھے، تو ایک طرح سے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے ایک بڑا واضح اور کلیئر کٹ پیغام دے دیا ہے، کوئی پیغام اگر دے مگر دیا۔ والی بات نہیں کی۔ ٹھیک ہے، میرے جی ساتھ غریدہ فاروقی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، سینئر اینالسٹ ہیں، اینکر ہیں، اور آج کے پریسر میں موجود تھیں۔ غریدہ فاروقی صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام غریدہ سید صاحبہ، نوارن رضا رومی حسن صاحب کا صاحب۔ تجزیہ آپ نے سن لیا ہوگا۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، چونکہ آپ تو خود پریس کانفرنس میں موجود تھیں، اور یہی ہم بات کر رہے ہیں کہ انپریسیڈنٹڈ ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی صاحب آئیں اور سیاسی معاملات پر گفتگو کریں، اور چشم کشا قسم کی گفتگو، جس پہ کہنا کہ راتوں کو ملاقات کر کے غیر معینہ مدت تک توسیع دینے کی آفر تھی، پھر جب ساتھ نہیں دیا تو اس کے بعد پھر نیوٹرلز اور مختلف قسم کی القابات سے نوازا گیا، سائفر سازشی بیانیے کے حوالے سے بات کی گئی، ارشد شریف صاحب مرحوم کی ڈیتھ سے متعلق جو مختلف باتیں کی جا رہی ہیں اس پہ بھی انہوں نے خیبر پختونخوا گورنمنٹ کے حوالے سے بات کی۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا، آپ وہاں موجود تھی، کیا امپیکٹ اس کا آپ دیکھ رہی ہیں؟ اور جیسے رضا رومی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ پی ٹی اے کی جانب سے رد عمل یہ آیا، اسد عمر صاحب نے کہا یہ غیر آئینی مطالبہ نہیں ہے کہ اگر آرمی چیف سے کہا جائے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں اور الیکشن کے انعقاد کے لیے پریشر ڈالا جائے۔ کیا کہیں گے اس تمام صورتحال پر؟ سید نوارن حسن صاحب، سب سے پہلے بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں مجھے دعوت دینے کے لیے۔ اٹس آلویز اے پلیئر، آلویز این آنر۔ آپ پاکستان کے ماشاءاللہ بڑے پرانے، بڑے سینئر، بہت اچھے بہترین صحافیوں اور اینکرز میں سے ایک ہیں، بہت شکریہ۔ اور میری طرف سے بہت بہت معذرت، کیونکہ میری آپ سے کمٹمنٹ تھی کہ میں ویڈیو پہ اسکائپ پہ آپ کو جوائن کروں گی، جی لیکن آج چونکہ ڈیولپمنٹس آپ کو پتہ ہیں، تو ایک بہت ارجنٹ ڈنر میٹنگ میری جو ہے وہ کال ہو گئی، اور وہیں سے ابھی میں ایک سائٹ پہ ہو کے آپ سے بات کر رہی ہوں۔ شکریہ۔ اس کی انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹائم آپ کو ضرور کمپنسیشن بھی دوں گی۔ اچھا، جو آپ نے سوال کیا ہے یہ بہت پرٹیننٹ ہے، بہت اہم ہے، اور اس سوال سے زیادہ ظاہر ہے جس واقعے کی بنیاد بنا کے آپ نے یہ سوال کیا ہے، آج کی ڈی جی آئی ایس آئی کی پریس بریفنگ، پریس کانفرنس۔ جی ایک تو ہمیں جب دعوت ملی اس پریس کانفرنس کی، تو کم از کم میں تو ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر ایک پریس کانفرنس کریں گے ضرور، اور اس میں بلایا بھی جائے گا صحافیوں کو، اینکر پرسنس کو، کیونکہ ظاہر حالات ایسے چل رہے ہیں، پھر خاص طور پہ ارشد شریف کی جو وفات ہوئی ہے کینیا میں، تو ہم سب توقع یہ کر رہے تھے۔ سو آج جب ہم وہاں پہنچے تو ہم لوگ پریپیئرڈ تو تھے، کم از کم میں تو پریپیئرڈ تھی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر بریفنگ دیں گے، کچھ سوالات ریز کریں گے، کچھ باتیں بتائیں گے، لیکن اس بریفنگ کے ڈی جی آئی ایس پی آر کی بریفنگ کے اختتام پہ جب وہاں پر انفارم کیا گیا کہ ڈی جی آئی ایس آئی بھی آ کے بریفنگ دیں گے، تو میرے لیے بہت حیران کن تھا، بہت چونکا دینے والی یہ خبر تھی میرے لیے،
کیونکہ آپ دیکھیں گزشتہ 1 سال ہو چکا ہے DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم صاحب کو اپنے عہدے کا چارج سنبھالے ہوئے. جی تو اس 1 سال کے دوران انہوں نے آتے ہی جو ایک اپنی پالیسی بنائی، نہ صرف اپنی بلکہ ادارے کی پالیسی بنائی، ISI کی پالیسی بنائی، اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی بنائی کہ جو پرائم انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کے سربراہ وہ قطعاً نہ تو میڈیا پر آئیں گے، نہ ان کی زیادہ تشہیر ہوگی. سو مچ سو کہ جو ایک پروٹوکول دنیا بھر میں ایک ان ریٹن پروٹوکول جو ہے وہ فالو کیا جاتا ہے کہ جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں ان کے سربراہان کے نام تک معلوم نہیں ہوتے، اتنے مخفی، کیونکہ یہ ہے ہی خفیہ ایجنسی تو اس کا ہر کام، اس کا ہر سربراہ خفیہ ہوتا ہے. تو یہ پالیسی جب 1 سال قبل اپنائی گئی اور آج آپ یہ دیکھیں کہ دونوں طرف ایکسٹریم، ایک طرف نہ تو آپ اپنی تصویر سامنے لانا چاہتے ہیں، نہ آپ اپنی بات کی تشہیر چاہتے ہیں، کچھ بھی نہیں. آپ نے بالکل پس منظر میں رہ کے، پس پردہ رہ کے اپنا جو بھی کام کرنا ہے بہترین انداز میں، پروفیشنل انداز میں پاکستان کی سلامتی کے لیے اندرونی اور بیرونی. اور پھر 1 سال کے بعد انتہائی ایکسٹریم کا 360 ڈگری کا یو ٹرن جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. جی کم از کم مجھے تو یاد نہیں پڑتا، اور میرے سے سینئر صحافی بھی وہاں پر موجود تھے، ہمارے استاد وغیرہ جن سے ہم سیکھتے بھی ہیں، انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم نے تو پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں دیکھا کہ انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ لائیو آئے، براہ راست آئے اور صحافیوں کے سوالات کے جواب دے اور عوام کے سامنے اعتماد کا اظہار کرے اور عوام کو اعتماد ملے. اس سے پہلے انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہان جو ہیں، آرمی چیف بھی جو ہیں، وہ پارلیمان کے سامنے تو پیش ہوتے رہے ہیں جو کہ ایک مناسب فورم ہے، لیکن وہ بھی ان کیمرہ سیشنز ہوتے رہے ہیں. آپ جانتے ہیں انوار حسن صاحب، آپ ان کو کور بھی کرتے رہے ہیں. جی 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 تو یہ ایک انپریسیڈنٹڈ ہے اور اس پہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ اس کا امپیکٹ جو آپ نے سوال کیا، امپیکٹ کیا ہوگا. دیکھیں میرا ایک بنیادی نقطہ ہے کہ یہ ایک انتہائی غیر معمولی اقدام ہے جو کہ انتہائی ایکسٹرا آرڈنری سرکمسٹانسز میں لیا گیا. اب یہ سرکمسٹانسز یہاں پر یہ حالات یہاں تک اس نہج تک کون لایا یا کون لے کے آئے، اس پہ ہم بعد میں بات کرتے ہیں. لیکن کیا آپ نے کبھی دیکھا کہ کسی بھی دنیا کے ملک میں انٹیلیجنس ایجنسیز بہت بڑی بڑی کام کرتی ہیں؟ آپ کے پڑوس میں را کام کرتی ہے، CIA کام کرتی ہے، MI6 کام کرتی ہے، موساد کام کرتی ہے، باقی ایجنسیز کام کرتی ہیں، NDS افغانستان میں. کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کا سربراہ اس طرح براہ راست لائیو 1 سیکنڈ کا بھی ڈیلے نہیں تھا؟ ISPR کی عمارت میں بیٹھ کے DGISI جو لفظ بول رہے تھے اسی نینو سیکنڈ، اسی پل میں وہ 22 کروڑ عوام تک پہنچ رہا تھا، پوری دنیا تک پہنچ رہا تھا. تو کسی بھی دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسی کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، اس کے سربراہ میں کبھی اتنی ہمت ہوئی ہے کہ اس پر اتنے اعتراضات اٹھائے جا رہے ہوں، اس پہ اتنے سوالات اٹھائے جا رہے ہوں جو کہ بالکل بے جا ہیں، لیکن ان کے باوجود وہ آ کے اپنے ادارے کو ڈیفینڈ کرے، براہ راست کرے، صحافیوں کے سوالات کے جواب دے، باوجود اس کے کہ آپ کے پڑوسی ملک میں جو آپ کا دشمن ملک کہلاتا ہے بھارت، وہاں پہ انسانی حقوق کی انتہا کی بدترین خلاف ورزیاں ہوتی ہیں. پاکستان تو اس کے مقابلے میں قطعاً ایسی صحیح کہ، اور آج 27 اکتوبر بھی ہے، یوم سیاہ کے طور بھی منایا جاتا ہے جو کشمیر میں غاصبانہ قبضہ ہے. بالکل جی جی. تو انہی چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے آج 27 اکتوبر بھی ہے، مقبوضہ کشمیر میں کتنی بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں وہاں کی فوج کرتی ہے، وہاں کی انٹیلیجنس ایجنسیز کرتی ہیں، چاہے وہ ملٹری ہوں چاہے وہ سول ہوں. اور ابھی چند ہفتے پہلے UN کے سیکریٹری جنرل وہاں پر موجود تھے بھارت میں، انہوں نے کہا بھی کہ بھارت جو ہے یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن بند کرے. لیکن کبھی آپ نے دیکھا کہ وہاں کے، اور کیا ہمارا خیال ہے کہ بھارت کی جو را ہے وہ وہاں کی پالیٹکس میں میڈل نہیں کرتی؟ کیا ہم اتنے نائیو ہیں؟ کیا ہم اتنے بیوقوف ہیں؟ کیا امریکہ میں CIA وہاں کی پالیٹکس میں میڈل نہیں کرتی؟ کیا موساد یا باقی ایجنسیز وہ ان کا پالیٹکس میں کوئی کردار نہیں ہوتا؟ ٹرمپ کس طرح سے امریکہ میں لایا گیا اور پھر ٹرمپ کو کس طرح سے وہاں سے ہٹایا گیا، اور اس سے پہلے بھی بہت سی مثالیں دی جا سکتی ہیں. ہمارے ہاں تو ابھی چلیں 1 سال قبل یہ پالیسی بنائی گئی ہے نا اداروں نے کہ ہم نے ایک پولیٹیکل رہنا ہے، لیکن دنیا بھر میں تو انٹیلیجنس ایجنسیز یا اسٹیبلشمنٹ دنیا بھر کی، کیا ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ اپنی پالیٹکس میں میڈل؟ آپ نے غریدہ بڑا اچھا ایک پرسپیکٹو دیا ہے. میں چاہوں گا کہ آپ میرے ساتھ ذرا رہیے گا. میں چاہوں گا ذرا میں بریگیڈیئر صاحب کو بھی انوالو کر لیتا ہوں. محمود شاہ صاحب کو آپ نے پرسپیکٹو دی، لیکن امپیکٹ کا آپ نے ابھی مجھے جواب دینا ہے. بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب، سر آپ بتائیے گا چونکہ آپ ہوم سیکرٹری بھی رہے ہیں خیبر پختونخوا کے. آج DGISPR صاحب کہہ رہے تھے کہ تھریٹ الرٹ CTD کی جانب سے جاری کیا گیا، اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا صاحب ہوم منسٹر بھی ہیں خیبر پختونخوا کے، ان کی جانب سے کہا گیا کہ ارشد شریف صاحب کی جان کو خطرہ ہے، لیکن اس کو شیئر نہیں کیا گیا فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ اور ایجنسیز کے ساتھ. سر کیا طریقہ کار ہوتا ہے مروجہ؟ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ فیسیلیٹیٹ بھی کیا گیا اور ارشد شریف صاحب کو پشاور سے ہی دبئی بھجوایا گیا تھا.
DGISI साहब का कहना था कि किसी किस्म का भी उनको पाकिस्तान में थ्रेट नहीं था। योर टेक सर ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब, क्या रवैया तरीक़ाकार है जब CTD के पास थ्रेट अलर्ट है? जी जी बिल्कुल, जो थ्रेट अलर्ट होती है वो इंटेलिजेंस एजेंसीज के इंफॉर्मेशन के ऊपर बेस होती है और काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन उनके पास होती है और उसमें से ख़ास सेलेक्ट करके वो उस आदमी को या जो उसके दाएं बाएं जो लोग हैं उनको इन्फॉर्म करते हैं। तो बुनियादी तौर पे ये हुकूमत का काम नहीं है जैसे KP हुकूमत ने किया है। आप देखें कि ये कहते हैं कि मीटिंग हुई थी स्पिन बुलदक में। जी। स्पिन बुलदक जो है वो बलूचिस्तान के सामने आता है। बलूचिस्तान का सूबा वहाँ के एक्टिविटीज़ से असरअंदाज होता है। KP में स्पिन बुलदक का कोई काम नहीं है। अच्छा। तो इसका मतलब ये है कि ये जो भी थ्रेट अलर्ट बनाया गया बग़ैर किसी ज़रूरत के, ये शायद ख़ास पर्पस के लिए बनाया गया और वो पर्पस जो आगे नज़र आ रहा है कि शायद उस आदमी को बताया गया कि आपके लिए यहाँ पर अनसेफ है। हम चूँकि इस पे काम करते रहे हैं तो मुझे मालूम है कि कई जगहों के ऊपर थ्रेट अलर्ट होता है। हम कंसिडर करते हैं कि इस आदमी को इस तरह के लोग पीछे पड़े हैं, ये किसी दिन इसको मार देंगे, लेकिन हम बहुत केयरफुल होते हैं। कई बार मैंने ऐसे थ्रेट अलर्ट खुद रोके कि नहीं, उस आदमी को जिसके बारे में आप कह रहे हैं वो बेचारा बच्चों का बाप होगा, वो घर से निकलेगा, मस्जिद जाएगा, रास्ते में डरेगा कि क्या वो है। तो जब तक हम इसको हैंडल कर सकते हैं इस थ्रेट को, उस वक्त तक हम करेंगे और इस आदमी को इन्फॉर्म नहीं करेंगे ताकि ये ना डरे। लेकिन इधर मुझे लगता ये है कि मकसद शायद कुछ और था, उसको डराना भी था, उसको किसी ख़ास डायरेक्शन में भेजना भी था और फिर आगे जो हुआ वो तो खैर तहकीकात से शायद पता लगे, लेकिन लगता ये है कि ये तमाम जो भी है एक प्लान के तहत हुआ है। अच्छा, ये मैं रज़ा रूमी साहब, आपने ये बड़ी इन्होंने इंटरेस्टिंग बात की है। ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब ने, आपके इल्म में है कि बहुत माशाल्लाह इनका अपना एक्सपीरियंस है कि स्पिन बुलदक जो है वो मुत्तसिल है अफगानिस्तान में बलूचिस्तान सूबे के साथ। तो जो महमूद शाह साहब की बात से मेरा नुक्ता जहन में आया है कि बलूचिस्तान गवर्नमेंट की जगह खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इस इंफॉर्मेशन को CTD के थ्रू अरशद शरीफ साहब तक पहुंचाया। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? ये तो बड़ी एक अजीब सी बात नहीं है कि उस वक्त बलूचिस्तान की हुकूमत को भी इस हवाले से रोल अदा करना चाहिए था? खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से किया गया और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट जनरेट करता है इंटेलिजेंस एजेंसीज की रिपोर्ट पे। DGISI साहब बरमला कह रहे हैं, जैसे गरीदा साहबा कहती कि उन्होंने फर्स्ट टाइम पब्लिकली आकर कहा और लाइव कहा कि कोई उनको हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं थी कि उनकी लाइफ को कोई थ्रेट है और वो पाकिस्तान में सिक्योर थे। जी देखिए, बात ये है कि ये मामलात जो हैं ये उसी वक्त सामने आएंगे अनवार, जब एक आज़ादाना तहकीकात जो हैं जिसके लिए कमीशन भी कायम किया गया है, एक टीम केन्या भी गई है, जब तक हमारे पास डिटेल सामने आएंगी। अभी तक देखिए डिटेल सामने नहीं आ रही। ये सारी बातें जो हो रही हैं ये सब की तरफ से आ रही हैं। ये एक बाकायदा इंक्वायरी के तहत जब हमें ये पता लगेगा कि आखिर इसके फैक्ट्स क्या हैं, क्योंकि इसके फैक्ट्स जानना बहुत ज़रूरी है कि क्यों ये थ्रेट किस बुनियाद पर कन्वे की गई खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट को और वो क्यों पहुंचाई गई, क्या और ऑप्शंस भी थे। अभी तो इमरान खान साहब ने भी इस चीज़ का दावा किया है कि उन्होंने अरशद शरीफ को बाहर जाने का मशवरा दिया था। अगर आपको याद है कुछ ही रोज पहले उन्होंने पेशावर में वकला से खिताब के दौरान कहा। जी, पेशावर से वकला के से बात करते हुए कहा। तो ये अभी जो वाकया है ये सामने आएगा, लेकिन ये बात जरूर है कि देखिए बाहर जाना कोई सच कोई इतनी बड़ी इशू नहीं है, हर एक का हक है। बुनियादी इंसानी हकूक जो हैं पाकिस्तान के भी और इंसान और जो आलमी तौर के ऊपर भी, ये वाली तनकीद जो है ये मैं इसको नहीं मानता। असल बात ये कि उनके पीछे कौन गया, वो जो दो लड़के उनकी गाड़ी में थे, खुरम और वकार नामी लड़के, वो कौन हैं? आज राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि खुरम जो है वो ARY का मुलाजिम है। वकार के बारे में ये तफसील, वो शायद भाई हैं या क्या उनका कोई रिश्ता है, और वकार जो है वो वहां पर एक कुछ कारोबार भी करते हैं
اور ان کا فارم ہاؤس بھی ہے جہاں پر وہ جا رہے تھے، جی اور ان کا کچھ اسلحے کا لین دین بھی ہے. یہ ساری باتیں اب سامنے آ رہی ہیں. دیکھیے یہ ساری باتیں ادھر سے ادھر سے، یہ ایک کمیشن جو ہے یہ اس کو تحقیق کرنی چاہیے. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ کہ اس کمیشن کا کوئی انتظار نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ ہر کوئی اس کے اوپر سیاست کر رہا ہے. خصوصاً عمران خان صاحب ارشد شریف کی جو لاش ہے اس کے اوپر جو ہے وہ مکمل طور پہ سیاست کا جو ہے وہ آغاز کر چکے ہیں. کل جو انہوں نے لانگ مارچ کا آغاز کرنا ہے، آپ دیکھیں جی گے جگہ جگہ جا بجا وہ جب جلسے کریں گے تو وہ ارشد شریف کا ذکر بھی ہوگا اور نیوٹرلز کو برا بھلا بھی کہا جائے گا. یہ انفارچونیٹ یہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے پاکستان میں کہ کوئی انکوائری، رول آف لا، اس کا تو خیال کیا ہی نہیں جاتا. اور اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو انوار، جس دن یہ خبر آئی بہت ہی تکلیف دہ خبر تھی، مگر جو ہی یہ خبر آئی تو اسی وقت اگلے 15-20 منٹ میں ہی جو ہے وہ انہوں نے کر دیا. جو ایجنسیز، جو یہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیمز جو ہیں، انہوں نے واٹس ایپ گروپوں کے ذریعے باقاعدہ نام لے کے کہہ دیا کہ جی کس نے مروایا ہے. اور ظاہری بات ہے ان کا انگلیاں وہ ادارے کی طرف ہی اٹھا رہے تھے اور لیڈرشپ کی طرف اٹھا رہے تھے جی کہ چونکہ نامعلوم افراد کا جملہ استعمال کیا تھا انہوں نے. جی وہ نامعلوم افراد کا کیا تھا. لیکن میں تو آپ کو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کیمپین ٹھیک کا کہہ رہے ذکر ہیں، کر رہا صحیح ہوں. کہہ رہے ہیں، ٹھیک کہہ تو رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ کسی نے انتظار کرنے کی زحمت ہی نہیں کی کہ بھائی ایگزیکٹلی کوئی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں غریدہ سے بھی جاننا چاہوں گا. غریدہ، اس حوالے سے آج بات ہوئی پریس کانفرنس پہ اور ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے تو سلمان اقبال صاحب کا بھی کہا کہ ان کو بھی باہر سے بلا کر جو ہے تفتیش ان کی ہونی چاہیے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا امپیکٹ کا، میں جاننا چاہ رہا تھا. خان صاحب تو ڈٹے ہوئے ہیں، وہ کل لبرٹی چوک سے لاہور سے آغاز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں یہ حقیقی آزادی ہے اور اس میں انقلاب لے کر آئیں گے اور پرامن ہوگا. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ ہمارا مارچ تو ہمیشہ پرامن رہا ہے، اس دفعہ بھی پرامن لیکن انقلاب لے کر آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے بتائیے گا جو امپیکٹ کا جز تھا ہمارے سوال کا، اس پہ اگر آپ پلیز بتائیے گا. اچھا دیکھیں، عمران خان صاحب کا پاکستان تحریک انصاف کا تو یہ تو ان کا جمہوری حق ہے، یہ ان کا جی آئینی بنیادی انسانی حق بھی ہے. وہ ٹھیک ہے احتجاج کرنا چاہتے ہیں، بے شک کریں. لیکن جو پرابلم کی بات ہے، جو اس وقت کنسرن کی بات ہے، وہ فیصل واڈا کی کل کی پریس کانفرنس ہونی چاہیے، یس جہاں پہ وہ کہہ رہے تھے کہ جی مجھے اس لانگ مارچ میں خون ہی خون، جنازے ہی جنازے، لاشیں ہی لاشیں نکلتی بھی نظر آ رہی ہیں. باوجود اس کے کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے باقی رہنماؤں نے ایک بار پھر جو ہے انشور کروایا ہے، یقین دہانی کروائی ہے کہ نہیں ہمارا مارچ پرامن ہوگا. لیکن یہ یقین دہانی وہ گزشتہ 25 مئی والے مارچ میں بھی کروا رہے تھے. یہی یقین دہانی وہ 2014 کے لانگ مارچ میں بھی کروا رہے تھے. لیکن ہم دیکھا کہ 2014 کے لانگ مارچ میں بھی کس طرح نہ صرف عوام کے ساتھ ساتھ پولیس کے آفیسرز کے اوپر، ریاستی اہلکاروں کے اوپر تشدد کیا گیا. پھر ہم نے دیکھا ابھی یہ 25 مئی والا جو لانگ مارچ ہے، لاہور میں کس طرح ایک پولیس کانسٹیبل کو شہید کر دیا گیا. پھر راستے میں کتنی توڑ پھوڑ ہوئی، پھر اسلام آباد کے اندر کتنی ہنگامہ آرائی ہوئی. تو یہ یقین دہانی زبانی کلامی نہیں ہونی چاہیے. سپریم کورٹ میں کیس لگا ہوا ہے یس جہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کا لانگ مارچ رکوانے کے لیے. اگر سپریم کورٹ اجازت دیتی ہے پاکستان تحریک انصاف کو لانگ مارچ کی، جیسا کہ ان کے گزشتہ سماعت میں ان کے جو ریمارکس ہیں اس سے لگ بھی رہا ہے، تو سپریم کورٹ کی ذمہ داری ہے کہ پھر وہ یقین دہانی ان رائٹنگ لے پاکستان تحریک انصاف سے. اچھا اور میرا نہیں خیال کہ اس دفعہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی زیادہ لوگ لانگ مارچ میں نکلیں گے، کیونکہ دیکھیں پلان جو انہوں نے بنایا ہے وہ یہ بنایا ہے کہ جی 28 اکتوبر کو جمعے کو یعنی کہ کل جی وہ لاہور کے اندر ہی رہیں گے، آزادی چوک تک پہنچیں گے، پھر واپس گھروں کو چلے جائیں گے، پھر اگلی صبح پھر نکلیں گے اور پھر وہ مختلف شہروں میں پڑاؤ کرتے کرتے جو ہے وہ اینڈ پہ پہنچیں گے. تو یہ اسٹریٹجی اس طرح سے کامیاب نظر آتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جلسے تو بہت اچھے کر لیتی ہے. تو لاہور کے اندر سے وہ 28 اکتوبر کو لوگ تو نکال دے، اس سے کور اپ ہو جائے گا جو 25 مئی کو پنجاب میں لوگ نہیں نکلے تھے. تو وہ ایک ایلیمنٹ کور ہو جائے گا کہ آپ ایک ایلیوژن دے دیں گے کہ آپ کے ساتھ لانگ مارچ میں لوگ نکلے ہیں. آزادی چوک تک رات کو آپ کو اچھا خاصا ہنگامہ، اچھا خاصا ہجوم آپ کو لاہور میں نظر آئے گا. ٹھیک ہے. رات کو سب گھروں کو چلے جائیں گے، صبح ہوگا قافلوں کی صورت میں، گاڑیوں کی صورت میں سڑکوں پہ ہوں گے، تو اتنا زیادہ لوگ فالو نہیں کر رہے تھے. ٹھیک ہے. پھر وہ پہنچیں گے 4 کو یا 4 سے پہلے راولپنڈی میں فیض آباد کے ذریعے، تو وہاں پر بھی وہ لوگ اکٹھے کر لیں گے بیکاز جلسے میں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. جی پھر آپ کچھ پنجاب پنڈی سے لوگ نکال لیں گے، کچھ کے پی سے لوگ نکال لیں گے. تو وہ اس طرح ایک ایلیوژن کا رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے جو ایک ایلیوژن کا بندوبست کر رہے ہیں یا جو تاثر دے رہے ہیں وہ تاثر کامیاب ہو جائے گا. لیکن پاکستان تحریک انصاف
लॉन्ग मार्च करने वाली, धरना दे के बैठने वाली जमात नहीं है, इसके कारकुन वो नहीं है। ओके, तो खान साहब बेशक H9 या परेड ग्राउंड में या जहां पर भी उनको इजाजत मिलती है, वो भले 1 महीना बैठे रहें, वो नवंबर के आखिर तक बैठे रहें, वो अगले नवंबर तक बैठे रहे, फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा इलेक्शन तो अपने वक्त पे होंगे। अच्छा, तो मुझे तो यहाँ पर इमरान खान की कामयाबी की कोई सूरत पुरअमन एहतजाज की सूरत में नजर नहीं आती। आपने अहम नुक्ता उठाया। थैंक यू वेरी मच गरीदा फारूकी साहब ने आपने ज्वाइन किया कि पुरअमन एहतजाज की सूरत में कामयाबी नजर नहीं आती। ब्रिगेडियर साहब मैं आपसे जानना चाहूंगा सर, ये 4 नवंबर को अगर आते हैं, नवंबर का महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है और जाहिर बात है आपका ताल्लुक भी आर्म फोर्सेस से, आर्मी चीफ की तैनाती 29 नवंबर को नए आर्मी चीफ की होनी है। मौजूदा आर्मी चीफ साहब ने तो खुद कह दिया कि वो तोसी नहीं लेंगे और वो रिटायर हो जाएंगे, सुबकदोश हो जाएंगे। आप समझते हैं कि ये जो गरीदा फारूकी साहब ने सारा मामला हमारे सामने रखा कि कैसे वो प्रेशर बिल्ड करना चाहेंगे, मीडिया को भी उसकी भी हाईलाइट अपने आप को करते रहेंगे, लाइमलाइट में रहेंगे, तो ये कुछ तकरीरी के लिए प्रेशर माउंट करना चाह रहे हैं या वाकईतन वो चाह रहे हैं कि इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाए? ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब। मेरे ख्याल में दोनों चीज़ें मेरे ख्याल में अभी क्लियर होनी चाहिए इमरान खान साहब को कि वो आर्मी चीफ की तकर्री को रुकवा नहीं सकते। ठीक है, मेरे ख्याल में फर्स्ट के करीब अनाउंस हो जाएगा कि आर्मी चीफ कौन होंगे। 1 नवंबर की बात कर रहे हैं आप? जो है इनकी फेयरवेल कॉल्स होंगी मुख्तलिफ फॉर्मेशन पे, और नए वाले की भी शायद वो अपने कमांड को संभालने के उसमें फॉर्मेशन को विज़िट करते रहेंगे। तो मेरे ख्याल में इसकी फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में अनाउंसमेंट हो जाएगी। तो मैं नहीं समझता कि इमरान खान के पास ऐसा कोई चांस था या है कि वो आर्मी चीफ की जो तकरीरी है, अनाउंसमेंट है, उसको वो इफ़ेक्ट कर सके। और दूसरी चीज़ आपने शायद पूछा कि वो आगे और क्या कर सकते हैं जी। मेरे ख्याल में वो लूजिंग बैटल जिसको कहते हैं, और ये हमारे जो जुडिशरी है उनको भी सोचना चाहिए कि ये आदमी बार बार ये कर रहा है और कहता है ये हमारा आईनी हक है। तो जो मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद के लोग वहाँ रहते हैं अपने घरों में, उनके भी कोई आईनी हुकूक है, उनको भी मतलब है ये आज़ादी होनी चाहिए कि वो अपने बच्चों को स्कूल छोड़ाएं, वो अपने काम पे जाएं, वो चारों तरफ। और या जिस लाहौर से चलते हैं, जिधर भी कस्बे आते हैं, उन लोगों के हुकूक को कौन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। मेरे पास एक मिनट है, फिर अपने सेगमेंट को क्लोज कर रहे हैं। आप अहम नुकता है, मैं चाहूंगा कि अगर मैं रजा रूमी से भी जान लूं। रजा रूमी साहब, फिर हमने क्लोज करके हमने 27 अक्टूबर पे जाएंगे कश्मीर के हवाले से यौम सियाह। आपसे जानना चाहूंगा, आप गरीदा साहिबा की इस एनालिसिस से मुतफिक है? और ब्रिगेडियर महमूद शाह साहब की इमरान खान साहब एक तो उनका तकर्री नहीं रुकवा सकते, वो एक आईनी मामला है और वो अपना चलेगा, और दूसरा पुरअमन मार्च से या धरने से वो नताइज हासिल नहीं कर सकते। You agree, रजा साहब? जी बिल्कुल, मैं अग्री करता हूँ। पुरअमन धरने से तो वो 2014 में भी कुछ नहीं हासिल कर सके थे, जब उनके साथ इस्टेब्लिशमेंट के कुछ हिस्से उनको बैक कर रहे थे। आज तो इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल उनके पीछे नहीं है, आज तो उसका क्लियर हो गया, और इसलिए ये बहुत मुश्किल है। इसीलिए खून खराबे का जो खतरा है वो इस वक्त सबसे बड़ा खतरा है, और यही वो शायद चाहते भी हैं, या उनको ये कहा जा रहा है कि जब तक ये नहीं होगा तो रिजीम चेंज नहीं होगी। लेकिन ये याद रखना चाहिए कि जब इस तरह से तसादुम होता है, खुदा न खास्ता खून खराबा होता है, तो फिर इमरान खान साहब को भी कोई फायदा नहीं होगा, फायदा कोई और उठाएगा। बिल्कुल सही कहा आपने। थैंक यू वेरी मच रजा रूमी साहब, आपका आपने हमारे साथ नशिस्त की। गरीदा फारूकी साहब शुक्रिया अदा कर दिया, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब आपकी भी बहुत शुक्रिया कि यू मेड इट टू पेशावर स्टूडियोज। एक छोटा सा वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे। तो 27 अक्टूबर बड़ा अहम दिन है हमारी कौमी तारीख का, जब भारतीय गासिबाना फोर्सेस ने 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीर में अपनी फौजें उतार कर कब्जा कर लिया था। और 75 साल गुजर जाने के बाद ना सिर्फ उस कब्जा बरकरार है, बल्कि इसमें ज्यादा गिरफ्त और मजबूत कर ली है 2019 के 5 अगस्त के इकदाम के बाद। इस पर गुफ्तगू कर रहे होंगे। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। 27 अक्टूबर तारीख का वो स्याह तरीन दिन
जब भारतीय अफवाज ने बिला जवाज कश्मीर पर कब्जा किया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्म बर्बरियत का ये सिलसिला 75 साल से जारी है। आखिर कब तक मकबूजा कश्मीर जेल बना रहेगा? आखिर कब तक हक़ खुद इरादियत एक ख्वाब बना रहेगा? जुल्म की इस स्याह रात का एक ही है अंजाम, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। जब भारत ने अपनी फौजें जन्नत नजीर वादिये कश्मीर में उतारी, जुल्म जबर और कश्मीर पर गासिबाना भारतीय कब्जे के इन 75 सालों में अब तक हजारों कश्मीरी शहीद, लाखों बच्चे यतीम, नौजवानों का अगवा और मावराए अदालत कत्ल, हजारों गुमनाम कब्रें सवाल करती हैं, आखिर कब तक इस वादी के मजलूम रखे जाएंगे काबिज़ो महकूम? ये जन्नत की वादी अब मांग रही है आजादी। हर पाकिस्तानी की आवाज अहले कश्मीर के साथ, हुकूमत पाकिस्तान। 27 अक्टूबर तारीख का वो स्याह तरीन दिन जब भारतीय अफवाज ने बिला जवाज कश्मीर पर कब्जा किया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्म बर्बरियत का ये सिलसिला 75 साल से जारी है। आखिर कब तक मकबूजा कश्मीर जेल बना रहेगा? आखिर कब तक हक़ खुद इरादियत एक ख्वाब बना रहेगा? जुल्म की इस स्याह रात का एक ही है अंजाम, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। वेलकम बैक व्यूअर्स। हमें ज्वाइन किया है मिशाल मलिक साहिबा ने। आप खुद भी हुर्रियत रहनुमा हैं और वाइफ हैं यासीन मलिक साहब की। बड़ा एहतराम आपके लिए, बहुत शुक्रिया मैम। आपसे जानना चाहूँगा 27 अक्टूबर ज़ाहिर बात है हमारी कौमी तारीख का बड़ा अहम दिन, कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती यौम स्याह के तौर पर मनाया जाता है, जब गासिबाना कब्ज़े का आगाज़ किया गया था आज से 75 साल कबल। और अब जैसे मैंने इब्तिदाई में कहा कि 5 अगस्त 2019 को इसमें ज़्यादा सख्ती ले आई नरेंद्र मोदी की सरकार। क्या कहेंगी मैम इस दिन के हवाले से, इसकी सिग्निफिकेंस के हवाले से, कैसे आज़ादी हासिल की जा सकती है? हमें क्या इस हवाले से वे फॉरवर्ड आप सजेस्ट करेंगी मिशाल मलिक साहिबा? जी अस्सलाम वालेकुम। ये दिन तो एक बहुत ही एक डार्केस्ट, बहुत से चैप्टर्स हैं कश्मीर की हिस्ट्री में, मगर जो इंडियन ऑक्यूपेशन, उससे पहले डोगरा सरकार का जो फॉल हुआ, वहाँ पे बहुत सी ऑक्यूपेशंस का कश्मीरियों ने मुकाबला किया। फिर उसके बाद जब इंडियन फोर्सेस वहाँ पर आई 1947 के अंदर, जब पार्टीशन का प्लान बना था, तो उस ज़माने के अंदर जिस तरीके से उन्होंने वहाँ पे अपनी ऑक्यूपेशन की अपनी जो हेजेमनी थी वो स्टार्ट की। आए वो एज एडमिनिस्ट्रेटर थे और बन गए वो कंप्लीट ऑक्यूपायर्स। और जो एडमिनिस्ट्रेशन के साथ साथ वहाँ पे जो लोगों की जेनोसाइड करते करते जो डिफरेंट स्टेजेस आई हैं, और अब वो स्टेज आ गई है कि जेनोसाइड भी हो रही है, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस भी हो रही हैं। हाईएस्ट ऑक्यूपेशन इन द वर्ल्ड जो है ऑक्यूपेशनल फोर्सेस वो भी हैं इंडियन फोर्सेस। और उसके साथ साथ वहाँ पे इंडियंस को धड़ाधड़ जो 50 लाख तकरीबन हो गया है, जो लेटेस्ट आए हैं वहाँ से इंफॉर्मेशन के 50 लाख Indians have been issued domicile certificates, वोटर राइट्स, रेजिडेंसीज वहाँ की मिल गई हैं उनको, और कंप्लीट वो वहाँ के सिटीजन्स बन गए एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के। तो अगले कुछ अरसे के अंदर उनका यही प्लान है कि वो 1 से 2 सालों के अंदर जब यहाँ पे मेजॉरिटी हो जाएगी इंडियंस की, हिंदुओं की, ख़ास तौर पे हिंदुत्वा के फॉलोअर्स की और रिटायर्ड आर्मी पर्सनल्स और उनकी फैमिलीज़ की, तो फिर उसके बाद उन्होंने यहाँ पे प्लेबिसिट कंडक्ट कराना है। तो ओवर द डेकेड्स हम लोगों ने ये देखा है, स्टेज बाय स्टेज वो कवर करते रहे हैं। जहाँ जहाँ तक पहले उनकी आर्मी का कब्ज़ा था, अब 5 अगस्त के बाद उनकी आवाम का वहाँ पे एक जबरन कब्ज़ा जो है वो शुरू हो गया। और अभी आपने हाल ही में देखा होगा 4 दिन पहले ही की जो वीडियोस जो कुछ आई हैं कि बस्तियाँ वो जला रहे हैं। पहले तो वो उनको डिमोलिश करते हैं ट्रैक्टर्स ला के, और लोगों के घरों में ग्रेनेड ब्लास्ट करते हैं और फिर घर गिर जाते हैं, मगर अब वहाँ पे वो जला रहे हैं बस्तियों को, क्योंकि उनको इतनी बेचैनी है, इतनी उनको जल्दी है
کہ جلد از جلد یہاں پہ ساری قبریں بن جائیں اور پھر جلدی سے وہاں پہ کنسٹرکشن شروع کریں اور وہاں پہ انڈینس کو وہاں پہ پبلک کو وہاں پہ سیٹل کریں. اچھا یہ تو ظاہر بات ہے آپ نے ایک بتایا کہ کس طرح آرگنائز طریقے سے اس چیز کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. جو انڈین نیفیریس ڈیزائنز ہیں جو ان کے ناپاک عزائم ہیں یوم سیاہ آج ہم منا رہے ہیں پاکستانی کشمیری اور پوری دنیا میں کشمیری ڈیسپورا اور پاکستانی ڈیسپورا بھی اس حوالے سے یکجاں ہے اور یک زبان ہے. ہمیں اس حوالے سے اب کیا ہم کر سکتے ہیں؟ اخلاقی طور پہ سفارتی طور پہ سیاسی طور پہ تو ہماری سپورٹ جاری ہے, اس کے کچھ نتائج آپ کو نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک بہت طویل جد و جہد ہے کشمیر کے حوالے سے. اس کے دو ایسپیکٹس ہیں, ایک انٹرنیشنلی کنویسنگ کرنا اور انٹرنیشنل کنویسنگ کے اندر ڈپلومسی آتی ہے, پالیٹکس آتی ہے, اکنامک انٹرسٹ آتے ہیں اور لیگل ایکشنز آتے ہیں, اور آبویسلی جو اس کی اسٹریٹجک پوزیشن ہے, جو اس کی ایک ڈیفینس ریلیٹڈ بھی جو اس کی سینسٹیوٹی ہے بینگ اے نیوکلیئر فلیش پوائنٹ, بہت سے وہ ایسپیکٹس ہیں جو کہ اس کو ایک گلوبل فلیش پوائنٹ بناتے ہیں اور گلوبل انسٹیٹیوٹس اور گلوبل آرگنائزیشنز کو, خاص طور پہ جو پرماننٹ 5 کنٹریز ہیں یا وہ ممالک جن کا بہت ہیوی انویسٹمنٹ ہے ہندوستان کے اندر, کہ واٹ از دا وے فارورڈ, ویئر از آل دس ہیڈنگ, کیونکہ یہ ڈیڈ لاک کی طرف معاملہ جاتا جا رہا ہے, دن بدن اس کے اندر بلڈ بات بڑھتی جا رہی ہے. جو پیسفل پرامن تحریک کے جو چیمپئنز یا پولیٹیکل حریت کے رہنما ہیں ہمارے, ان کو ایک کے بعد ایلیمینیٹ کیا جا رہا ہے, پوائزن کیا جا رہا ہے, پھانسی چڑھانے کی کوشش کرائی جا رہی ہے, قتل کیا جا رہا ہے. تو جب پولیٹیکل وائسز جو ہیں کشمیریوں کی ایسپریشنز کی جب وہ ایلیمینیٹ ہو جاتی ہیں تو پھر اس پولیٹیکل ویکیوم کو کوئی فل نہیں کر سکتا, کیونکہ عوام جو ہے وہ ان پہ لبیک کہتی ہے اور وہ ان کے سینٹیمنٹس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. تو جب اس مسئلے کا حل جو ہے وہ ٹیبل پر ہے, کشمیریوں کے منگوں کے مطابق ہے, حق خود ارادیت کے مطابق ہے, UN قراردادوں, اور اگر دنیا اس کو نگیٹ کر رہی ہے, اگنور کر رہی ہے, تو بہت جلد ہم یہی دیکھیں گے کہ وہاں پہ جس تیزی کے ساتھ جو انویسٹمنٹ کی گئی ہے باہر کی دنیا سے, اتنی تیزی سے وہاں پہ بربادی اور تباہی آ رہی ہے, کیونکہ وہاں پہ تو ایک سول وار کی طرف انڈیا چل پڑا ہے. جو مائنورٹیز کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے, جو چاہے مسلمز ہوں, کرسچنز ہوں, بدھسٹ ہوں, چاہے وہ سکھ ہوں, ایون ہندوز who are not following ہندوتوا, تو فارنرز کو وہ کیسے ٹالریٹ کریں گے, کیونکہ وہاں پہ تو ایک RSS کی بریگیڈ ہے فل فلیج, اور وہ خود اپنا ایک اٹامک بام بنا رہے ہیں. یہ تو انڈیا کی آپ نے داخلی 11 سے زائد جو واقع ہوئے ہیں نیوکلیئر پرولیفریشن کے, تو پرولیفریشن کے جو واقعات ہوئے ہیں نیوکلیئر پرولیفریشن کے, تو اٹس ناٹ اے جوک. جو وہاں پہ یورینیم کی کو انڈر گراؤنڈ جو بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے, وہاں پہ ٹریڈ کیا جا رہا ہے ایلیگلی, تو یہ تو آئی تھنک ایک بہت بڑی بیٹل گراؤنڈ کی طرف انڈیا لے کے جا رہا ہے پوری دنیا کو. تو اگر دنیا ہوش کے ناخن نہیں لیتی اور ان کو یہ اس کی گریوٹی آف دا سچویشن نہیں ریلائز کرتے, تو آئی ایم افریڈ تو یہ تو ڈسٹرکشن بہت قریب ہے. اچھا یہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا, آپ I totally agree with you, ایسپیکٹس ہیں جن کو ٹچ کرنا بہت ضروری ہے. میں سے آپ سے اختلاف نہیں, میں جاننا چاہ رہا ہوں کیسے عالمی توجہ کو زیادہ فوکس کیا جا سکتا ہے. یوکرین رشین وار میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسا ویسٹ جو ہے وہ انہوں نے ایک رول ادا کیا, $40 بلین پمپ ان کیے یوکرین میں, اور اس کو ایک فلیش پوائنٹ بنا کر اس پہ ساری قراردادیں پاس کرانے کی کوشش کی. بھارت کو کیسے راغب کیا جائے کہ ٹیبل پر آ کر بیٹھے اور جو ان کی کمٹمنٹ ہے UN سیکورٹی کونسل میں اس کو آنر کرے؟ آپ کے ذہن میں کوئی خاکہ ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں اس کے 2-3 میں نے بات کی نا کہ دنیا کے اکنامک انٹرسٹ ہیں انڈیا میں, اور جن جن ممالک کے ہیوی اکنامک انٹرسٹ ہیں ان ممالک کو انگیج کیا جائے کہ اگر آپ اپنی اکنامک پراسپیرٹی وہاں پہ چاہتے ہیں, کیونکہ ایک بڑی منڈی ہے, تو وہ تبھی ممکن ہے کہ خطے کے اندر امن آئے, اور امن تبھی آئے گا جب کشمیر کا مسئلہ حل ہوگا. تو وہ اپنے اکنامک انٹرسٹ کے لیے پیس کی طرف جائیں. دوسرا اس کے اندر بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ RSS از اے ٹیررسٹ آرگنائزیشن. اس کو انٹرنیشنل کورٹس کے اندر لے کے جایا جائے, گھسیٹا جائے, کیونکہ اب تو RSS نہ صرف ہندوستان یا مقبوضہ کشمیر میں دہشت گردی کر رہے ہیں, بلکہ پوری دنیا کے اندر جہاں جہاں مسلمان ہیں یا کشمیری ہیں ان کو وہ ٹارچر کر رہے ہیں. چاہے ہم لندن کے واقعے دیکھ لیں, UK کے,
चाहे हम कनाडा में देख लें जो हरासमेंट की जा रही है, इवन ऑस्ट्रेलिया के अंदर इस 27 के ऊपर जो कश्मीरी और पाकिस्तानी निकल रहे हैं उनके पीछे जिस तरह उनको हरास किया जा रहा है, अमेरिका में ऐसे बड़े इंसिडेंट्स हैं। तो एक क्लीन चिट हिंदुस्तान ने एक पैट्रनेज की हुई है आरएसएस जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इन्वॉल्व रही है टेररिस्ट एक्टिविटीज़, मैका बॉम्बिंग्स में, गुजरात किलिंग्स के अंदर, फोर्स्ड कन्वर्जन ऑफ क्रिश्चियंस में, और अब तो ये ग्लोबली जा रही है और ये खुद एटॉमिक बॉम्ब बना रही है आरएसएस की जो इनकी फोर्स है। तो इसको बहुत ज़रूरी है कि इसको बैन कराया जाए इंटरनेशनल अदालतों के अंदर, और इट इज़ अ ब्लेटेंट वायलेशन ऑफ द सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस एंड फोर्थ जिनीवा कन्वेंशन जो डेमोग्राफी। तो इसको जब तक के यूनाइटेड नेशंस के प्लेटफॉर्म्स, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में नहीं लेके जाया जाएगा, वो ममालिक जिनकी हैवी इन्वेस्टमेंट्स हैं, चाहे वो अरब वर्ल्ड हो, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो यूरोप हो, जब तक कि उनको ऑन बोर्ड नहीं लिया जाएगा कि आपके इकोनॉमिक इंटरेस्ट डिमोलिश हो जाएंगे, तबाह हो जाएंगी आपकी इन्वेस्टमेंट्स। अगर क्योंकि मोदी इस वक्त जो कुछ वो सोच रहा है वो यही सोच रहा है कि एक वॉर स्टंट से वो अगले इलेक्शन जीत लाएगा, मगर वॉर स्टंट पिछली भी जो वो करने लगा था 27 फरवरी को 2019 को, वो भी न्यूक्लियर एक्सचेंज हुए थे, माइक्रो एक्सचेंज की तैयारियां हो रही थी, गॉड फॉरबिड न्यूक्लियर कोड्स एक्सचेंज हुए थे। तो अब तो हुर्रियत के रहनुमाओं को भी एलिमिनेट किया जा रहा है। तो फिर क्या वे फॉरवर्ड होगा पीस का? अगर कश्मीरियों के रिप्रेजेंटेटिव भी मार दिए जाएंगे, लोगों की कब्रें खोद दी जाएंगी, तो फिर क्या वे फॉरवर्ड है? तो ये यहाँ पे इन एस्पेक्ट्स के ऊपर दुनिया को एंगेज करना इज इंपेरेटिव एंड टाइम इज रनिंग वेरी शॉर्ट। आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया कि टाइम इज़ रनिंग वेरी शॉर्ट एंड अनफॉर्चुनेटली इट्स नॉट अ फेयर वर्ल्ड। बहुत तल्ख हकाइक हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा चल रहा है कि कासिपाना कब्ज़ा है व्यूअर्स, और भारत जो है वो हट धर्मी दिखा रहा है। मैं चलते चलते आपसे जानना चाहूँगा कि मकबूजा वादी के हवाले से ज़रूर बताइएगा। जैसे आपने ख़ुद कहा कि जो पॉलिटिकल वॉइसेस हैं उनको बड़े एक तरीके के साथ मुनज़्ज़म तरीके से उनका सफाया किया जा रहा है। मैं आपके शौहर यासीन मलिक साहब, उनके हवाले से बताइएगा, अब आपका कोई राब्ता किसी सूरत है मकबूजा वादी की लाइफ जो 5 अगस्त 2019 के बाद से जिसे कहते हैं आहनी पर्दा डल चुका है मकबूजा कश्मीर में, क्या सिचुएशन है इस वक्त, वहाँ के क्या ज़मीनी हक़ाइक़ हैं? मिशाल साहिबा। बहुत खौफनाक हालात हैं, और यकीन करें कि ये जब से 5 अगस्त से कुछ अर्सा पहले से ही एक के बाद दूसरी हमारी फैमिली को तो टेंशन्स आई हैं, कौम को भी आई हैं, और जो मैं देख रही हूँ कि एक के बाद एक लीडर को एलिमिनेट किया गया। एक पहले अशरफ सराई साहब को शहीद किया गया जहर दे के जम्मू जेल के अंदर, फिर उसके बाद हमने एक इतने बड़े आइकॉनिक लेजेंडरी लीडर सईद अली गिलानी साहब को, वो शहीद हुए ड्यूरिंग इनकार्सरेशन। जिस तरह उनको दफनाया गया, उनकी फैमिली के साथ जो किया गया, वो कोई मतलब कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि इससे भी बेहिस कोई ऑपरेशन हो सकती है। फिर उसके बाद हमने अभी हाल ही में देखा है कि वहाँ पे जिस तरीके से उनके सन इन लॉ को शहीद किया गया है, कैंसर पेशेंट थे तिहाड़ जेल में गिलानी साहब के। फिर उसके बाद हमने अभी मौलाना अंसारी साहब को खो दिया है, और अब यासीन साहब का भी तलवार लटकी हुई है, उनके ऊपर इतने केसेस हैं फांसी के, लाइफ इम्प्रिजनमेंट तो ऑलरेडी उनकी चल रही है, और उनको भी टाडा कोर्ट्स जो टेररिस्ट कोर्ट्स है उनमें भी प्रोड्यूस करने के प्रोडक्शन ऑर्डर्स हैं, मगर हिंदुस्तान की सरकार अपनी अदालतों को भी इजाज़त नहीं दे रही कि उनको फिजिकली प्रोड्यूस किया जाए। सो इसलिए कुछ पता नहीं है कि क्या हालात हैं और कहाँ ये जाएंगे। चलें, हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला बेहतरी पैदा करे, अल्लाह ताला आसानियाँ पैदा करे, और जो कश्मीर का मामला है वो हम अपनी ज़िंदगियों में इसको हल होते हुए दिखाई हमको दे। आपका बहुत शुक्रिया मिशाल मलिक साहब, आपने पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक के लिए खसूसी वक्त निकली। सो वेरी मच व्यूअर्स, जैसे मैंने कहा कि बड़े अनफेयर वर्ल्ड है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। अब देख रहे हैं कि जैसे मिशाल साहबा कहती कि इक्तिसादी तरजीहात की वजह से वो मगरबी क़ुव्वतें जो सारा वक्त इंसानी हकूक़ का राग अलापती हैं, और यूक्रेन में रशिया के हमले के बाद जिस तरह उनका रिएक्शन आया बड़ा दोहरा मयार है और बड़ा अनफॉर्चुनेट है। बार के पाकिस्तान कश्मीर हमारी शारग है, और पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा कि तब तक पायदार अमन नहीं आ सकता अपनी UN जनरल असम्बली की स्पीच में जब तक से जो सबसे बड़ा इरिटेंट है पाक भारत ताल्लुकात में मसला कश्मीर का हल, वो भी कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशंस के मुताबिक नहीं होगा, तब तक बर्फ़ नहीं पिघलेगी। आज यौम स्याह है, और हम अपनी आवाज़ में आवाज़ मिला के कश्मीरियों की जो उनके जायज़ हकूक़ हैं और उनके साथ जो ज़्यादती हो रही है उस पर आवाज़ हक उठाते रहेंगे। पाकिस्तान के जो हालात हैं उनका भी हमने अहाता किया। पाकिस्तान में अमन होगा, तगड़ा होगा, तो कश्मीर का मुकदमा ज़्यादा बेहतर और ऐसे तरीके से आलमी दुनिया के सामने लड़ा जाएगा। प्रोग्राम दस्तक में नशिस्त कैसे लगी, फेसबुक और ट्विटर पर अपनी राय से नवाजिएगा। इंशाल्लाह
آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویک منڈے کو رات 10:05 پر. تب تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.